फैसल आबाद में इंसदाद दहशत गर्दी की खुसूसी अदालत में सानहा 9 मई केसेस की समाअत। MNA साहबजादा हामिद रजा हसन नयाजी समेत 160 मुल्जिमान पर फर्ज जुर्म आयद। फिरदौस राय समेत 8 खातीन पर भी फर्ज जुर्म आयद कर दी गई। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद का फैसलाबाद में कमसिन बच्चे से नाजेबा हरकत का नोटिस। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो फैसलाबाद की टीम को मुतासरा बच्चे और लवाहिकीन से राबते की हिदायत। जंग में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में फ्रॉड करने वाला रिटेलर गिरफ्तार। हॉकी स्टेडियम में कायम सेंटर पर रिटेलर हाफिज अख्तर ने खातून के 10,500 रुपए खुद बर्द किए। स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर रकम खातून को वापस दिलवा दी गई। कैंप साइट इंचार्ज की मुद्दत में थाना सैटेलाइट टाउन में मुकदमा दर्ज। महकमा तालीम पंजाब ने फैसलाबाद को बेयारो मददगार छोड़ दिया। 6 साल से असातिज़ा की भर्तियां न होने से सरकारी स्कूल खाली होने लगे। जिला भर के 310 स्कूल मुस्तकिल सरबराहान से महरूम। प्राइमरी क्लासेस को पढ़ाने के लिए भी 2,701 असातिज़ा की सीटें खाली। 1,801 एलिमेंट्री स्कूल टीचर्स की सीटें भी तैनाती की मुंतजर। हाई स्कूलों में 641 और हायर सेकेंडरी स्कूलों में सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की 466 सीटें भी कई साल से खाली। जिला भर में खाली सीटों की तादाद 5,924 हो गई। आवाम को महंगाई के पैदल पे झटकों के बाद हल्का सा रिलीफ। नेपरा ने अक्टूबर के लिए फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में बिजली की कीमत में ₹1.14 फी यूनिट कमी की मंजूरी दे दी। कमी का इतलाक डिस्कोस के सारिफिन पर होगा। फैसलाबाद में ओवर बिलिंग का शिकार फेस्को 20,000 सारिफिन की सुनी गई। फेस्को हेडक्वार्टर की तमाम सर्कल्स को बिल रीचेक करने की सहूलत देने की हिदायत। सारिफिन से सिर्फ इस्तेमाल शुदा यूनिट्स का बिल वसूल होगा। फिरियोट मार्केट कमेटी का मुबैना गफलत। सब्जी मंडी में लगाई गई इलेक्ट्रॉनिक रेट लिस्ट गैर फाल। नर्खनामा अवेजा न होने से शहरियों को परेशानी का सामना। कहते हैं दुकानदार रेट लिस्ट दिखाते नहीं। इलेक्ट्रॉनिक लिस्ट भी बंद। कुछ भी सरकारी नर्ख पर नहीं मिलता। चनियोट में डिस्ट्रिक्ट शुगर कैन सेस कमेटी का इजलास। कमेटी ने शुगर कैन सेस फंड से 18 स्कीमों की मंजूरी दी। MPA तैमूर अमजद लाली कहते हैं कमिश्नर ऑफिस से हतमी मंजूरी के बाद स्कीमों पर काम शुरू होगा। झंग में डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भिंडर का बड़ा इकदाम। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 200 बच्चों की गुंजाइश का पंजाब का पहला ऑटिज्म केयर सेंटर बनाया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर का दौरा। अली अकबर भिंडर कहते हैं खुसूसी बच्चों को तिब्बी और तालीमी सहूलियात मुफ्त फराहम की जाएंगे। चनियोट में डॉक्टर्स और दीगर हेल्थ स्टाफ की जनरल ड्यूटी खत्म। सेक्रेटरी हेल्थ की मेडिकल स्टाफ को अपनी पोस्टिंग के मुकाम पर वापस ड्यूटी की हिदायत। DHQ अस्पताल अल्ट्रासाउंड डॉक्टर और OT स्टाफ से महरूम हो गया। शहरियों की मुश्किलात बढ़ गई। हिफाजती वैक्सीन, शुगर समेत दीगर अमराज की स्क्रीनिंग किट्स ना, अमला पूरा। खानदानी मनसूबाबंदी समेत दीगर अद्वियात नापैद। UPS करा, पीने का पानी नायाब। सिवरेज मसाइल। फैसलाबाद मॉनिटरिंग एवोल्यूशन असिस्टेंट ने नवंबर में सेहत सहूलियात कदम फ्राहमी पर जिला भर की 28 इलाजगाहों को फेल करार दे दिया। शोरकोट में महकमा सेहत के हुकाम की नाअहली। 4 लाख से ज्यादा शहरियों के लिए THQ अस्पताल एक भी वेंटिलेटर दस्तयाब न हो सका। सीरियस मरीजों की दूसरे शहरों में मुंतकिली खतरे को बढ़ाने लगी। फैसलाबाद की सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट जेलों में मल्टी स्टोरी बैरिक्स ब्लॉक्स के तरक्याती काम सुस्त रवि का शिकार। डिस्ट्रिक्ट जेल में विमेन जेल की तामीर के काम भी लटक गए। सेंट्रल जेल में 4, डिस्ट्रिक्ट जेल में 3 स्कीमों पर काम मुकम्मल ना हो सका। फैसलाबाद की सड़कों पर बेशतर सिग्नल से ट्रैफिक वार्डन गायब। शहरी कानून की खिलाफ वर्जी करने को अपना हक समझने लगे। बेहंगम ट्रैफिक वबाल जान बनने लगे। शहरियों के मुतलका हुकाम से ट्रैफिक वार्डन तैनात करने की अपील। PHA ने शहर को पार्कों को लावारिस छोड़ दिया। मकामी अफराद ने पार्कों में लगे दरख्तों को सर्दी भगाने का जरिया समझ लिया। जौहर कॉलोनी के पार्क से नामालूम अफराद ने दरख्त काटना शुरू कर दिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे पर पैगाम।
کہا ہوا نے دنیا کو ایک گلوبل ولیج میں بدل دیا، فاصلے سمٹ گئے، پنجاب حکومت جدید ہوائی سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم، پنجاب کی ایئر لائن کے قیام کی تجویز کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد ایئرپورٹ پر بڑا رن وے تو بن گیا لیکن بڑی عالمی پروازیں نہ شروع ہو سکیں۔ ایئرپورٹ پر 4 ارب روپے سے زائد لاگت سے بننے والا مرکزی رن وے بے سود 777 بوئنگ طیارے لینڈ نہ ہو سکے۔ ایئرپورٹ کی مین ٹرمینل بلڈنگ اور پی آئی اے کی بلڈنگ کی تعمیر توسیع کے کام بھی نہ ہو سکے۔ پنجاب بھر میں اکاؤنٹس دفاتر کے سیپ سسٹم کے اپ گریڈیشن کا فیصلہ۔ فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس کا سیپ سسٹم 10 سے 20 دسمبر تک بند رہے گا۔ ڈی جی اکاؤنٹس کی کرسچن کمیونٹی کی تنخواہیں، پینشن اور جی پی فنڈ آج ہی کلیئر کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی قائمہ کمیٹی برائے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا اجلاس۔ صدر ریحان نسیم بھڑاڑا کی زیر صدارت اجلاس میں سلوواکیہ کے تاجر بھی شریک۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج ٹوبہ ٹیکسنگ کو سب سے زیادہ داخلوں کا اعزاز حاصل۔ پرنسپل ڈاکٹر احسن علی کو تعلیمی سال 2024 میں بہترین کارکردگی پر شیلڈ اور اعزازی تنخواہ بھی دی گئی۔ ڈاکٹر احسان کا کالج میں ترقی یافتہ ممالک کی طرز پر تعلیمی نظام اپنانے کے عزم کا اظہار۔ جھنگ میں ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر کا بڑا اقدام۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال میں 200 بچوں کی گنجائش کا پنجاب کا پہلا آٹزم کیئر سینٹر بنایا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر کا دورہ۔ علی اکبر بھنڈر کہتے ہیں خصوصی بچوں کو طبی اور تعلیمی سہولیات مفت فراہم کی جائیں گے۔ چنیوٹ میں ڈاکٹرز اور دیگر ہیلتھ سٹاف کی جنرل ڈیوٹی ختم۔ سیکریٹری ہیلتھ کی میڈیکل سٹاف کو اپنی پوسٹنگ کے مقام پر واپس ڈیوٹی کی ہدایت۔ ڈی ایچ کیو اسپتال الٹرا ساؤنڈ ڈاکٹر اور او ٹی سٹاف سے محروم ہو گیا۔ شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں۔ حفاظتی ویکسین، شوگر سمیت دیگر امراض کی سکریننگ کٹس نہ، عملہ پورا۔ خاندانی منصوبہ بندی سمیت دیگر ادویات ناپید۔ یو پی ایس خراب، پینے کا پانی نایاب، سیوریج مسائل۔ فیصل آباد مانیٹرنگ ایولیوشن اسسٹنٹ نے نومبر میں صحت سہولیات کی عدم فراہمی پر ضلع بھر کی 28 علاج گاہوں کو فیل قرار دے دیا۔ شورکوٹ میں محکمہ صحت کے حکام کی نااہلی، 4 لاکھ سے زائد شہریوں کے لیے ٹی ایچ کیو اسپتال ایک بھی وینٹیلیٹر دستیاب نہ ہو سکا۔ سیریس مریضوں کی دوسرے شہروں میں منتقلی خطرے کو بڑھانے لگی۔ فیصل آباد کی سینٹرل ڈسٹرکٹ جیلوں میں ملٹی سٹوری بیرکس بلاکس کی ترقیاتی کام سست روی کا شکار۔ ڈسٹرکٹ جیل میں ویمن جیل کی تعمیر کے کام بھی لٹک گئے۔ سینٹرل جیل میں 4، ڈسٹرکٹ جیل میں 3 اسکیموں پر کام مکمل نہ ہو سکا۔ فیصل آباد کی سڑکوں پر بیشتر سگنل سے ٹریفک وارڈن غائب۔ شہری قانون کی خلاف ورزی کرنے کو اپنا حق سمجھنے لگے۔ بے ہنگم ٹریفک وبال جان بننے لگے۔ شہریوں کے متعلقہ حکام سے ٹریفک وارڈن تعینات کرنے کی اپیل۔ پی ایچ اے نے شہر کو پارکوں کو لاوارث چھوڑ دیا۔ مقامی افراد نے پارکوں میں لگے درختوں کو سردی بھگانے کا ذریعہ سمجھ لیا۔ جوہر کالونی کے پارک سے نامعلوم افراد نے درخت کاٹنا شروع کر دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا انٹرنیشنل سول ایویشن ڈے پر پیغام۔ کہا ہوا بازی نے دنیا کو ایک گلوبل ولیج میں بدل دیا، فاصلے سمٹ گئے، پنجاب حکومت جدید ہوائی سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم، پنجاب کی ایئر لائن کے قیام کی تجویز کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد ایئرپورٹ پر بڑا رن وے تو بن گیا لیکن بڑی عالمی پروازیں نہ شروع ہو سکیں۔ ایئرپورٹ پر 4 ارب روپے سے زائد لاگت سے بننے والا مرکزی رن وے بے سود 777 بوئنگ طیارے لینڈ نہ ہو سکے۔ ایئرپورٹ کی مین ٹرمینل بلڈنگ اور پی آئی اے کی بلڈنگ کی تعمیر توسیع کے کام بھی نہ ہو سکے۔ پنجاب بھر میں اکاؤنٹس دفاتر کے سیپ سسٹم کے اپ گریڈیشن کا فیصلہ۔ فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس کا سیپ سسٹم 10 سے 20 دسمبر تک بند رہے گا۔ ڈی جی اکاؤنٹس کی کرسچن کمیونٹی کی تنخواہیں، پینشن اور جی پی فنڈ آج ہی کلیئر کرنے کی ہدایت۔
फैसल आबाद ऐवान सनत और तजारत की कायमा कमेटी बराए रिसर्च एंड डेवलपमेंट का इजलास। सदर रेहान नसीम भड़ाड़ा की जेर सदारत इजलास में स्लोवाकिया के ताजर भी शरीक। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज टोबा टेक्सिंग को सबसे ज्यादा दाखिलों का एजाज हासिल। प्रिंसिपल डॉक्टर एहसन अली को तालीमी साल 2024 में बेहतरीन कारकर्दगी पर शील्ड और एजाजी तनख्वाह भी दी गई। डॉक्टर एहसान का कॉलेज में तरक्की याफ्ता ममालिक की तर्ज पर तालीमी निज़ाम अपनाने के अज़्म का इजहार।